मैं अगर प्रूफ ना देवां ऐ 27 ਚੱਕ ਦੇ ਚੌਕ 'ਚ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਮੇਰੀ ਦੌਣ ਲਾ ਕੇ ਕੁੱਤਿਆਂ ਅੱਗੇ ਸੁੱਟ ਦਿਓ। ਚਾਸਤੇ ਤਾਂ ਸੀ ਜਿਸ तूफान ने ਤੈਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਉਹ तूफान ही सामने आवे ना चाहते तां। आज मैं आपके लिए एक ऐसा इल्मी मुबासा और एक ऐसा मुनाजरा लेकर के आया हूँ जिसमें आप देखेंगे कि एक जो बंदी मौलवी दौरान महफिल एक बरेलवी आलिम को छेड़ रहा है। तो अक्सर आपने देखा होगा कि जो बंदी लोग बरेलवियों की महफिल में जा करके इनको छेड़ने की कोशिश करते हैं। ये मुनाजरा भी इसी के नतीजे में पेश आया। तो मेरी आपसे गुजारिश ये है कि ये मुनाजरा आप मुकम्मल लाजमी देखें ताकि आपको इल्म हो सके कि जो बंदी लोग बरेलवियों को, बरेलवी उलमा को कैसे छेड़ते हैं, बरेलवी उलमा उनका कैसे रद्द करते हैं। कि दरूद सलाम के बारे तुसीं उत्थे अटैक कीता सी, किसी ते अटैक ना करो। मैं दरूद सलाम ते अटैक कीता सी या जिहड़ा दरूद दे बारे जिब चलावे उन्होंने इत्थों फड़िया सी। सवाल करन दी इजाजत है, तकरीर करन दी इजाजत नहीं। ठीक है, नाराज नहीं होना। मैं तकरीर की मैं इस्लाह करन लग्या। सोफे खुदा दे बारे दसो, तुसी कब्र दे बारे दसो, तुसी मनाद दरूद दे बारे ना दसां, दरूद दे बारे ना दसां। असि कोई मुनकर नहीं है, क्यों ना ए नमाज दे मुनकर ने, सब तो केड़ी फर्ज है अपने नमाज। ए नमाज दे मुनकर ने जेड़ा नमाज दे बारे दसां। मेरी गल सुनो। अच्छा मैं तेनू अगर कहां ना 1 घंटा तकरीर करां कि इन्हां नू दरूद नहीं पचदा, तुसी नहीं मनोगे। हुण वेख लिया जे कहते ने नमाज के बारे तकरीर करो क्योंकि दरूद का कोई मुनकर। अच्छा नमाज का कोई मुनकर है? हुण फिर तो नमाज के बारे भी नहीं करनी चाहिए। इत्थे किहड़ा कोई मुनकर बैठा है? मैं खुद हवाला दे के गया, तुसी कहंदे कन्नी सुनिया। भाई तू कहना कन्नी सुनिया। मेरे नाल देवबंदी मौलवी का मुनाजरा आया, मेरे नाल रिकॉर्ड ते मौजूद है। उन्हें दौराने मुनाजरा क्या जी जो तुम दरूद शरीफ पढ़ते हो ये पेशाब की तरह। इसकी बरीलियों की दरूद की मिसाल ऐसी है जिस तरह दूध के अंदर पेशाब करना, ये इसके मुतरादिफ है क्योंकि पेशाब दूध को एक करते हैं। मैं अगर प्रूफ ना देवां ऐ 27 ਚੱਕ ਦੇ ਚੌਕ 'ਚ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਮੇਰੀ ਦੌਣ ਲਾ ਕੇ ਕੁੱਤਿਆਂ ਅੱਗੇ ਸੁੱਟ ਦਿਓ। ਜੇ ਅਗਰ ਮੈਂ ਸਬੂਤ ਦੇਵਾਂ ਇਹਨਾਂ ਮੌਲਵੀਆਂ ਨੇ ਦਰੂਦ ਦੀ ਤੋਹੀਨ ਕੀਤੀ ਹੋਵੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਹਾਂਗਾ ਇਹ ਬਰੂਦੀਏ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਆਣੇ, ਆਮਿਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਨੇ ਕੰਮ ਆਣਾ। अल्लाह ताला फरिश्तां दी महफिल लगा के फरिश्तियां दा मजमा ला के अल्लाह ताला फरिश्तियां दे सामने अपने प्यारे मुस्तफा दियां शानां बयान फरमांदा है। सुनियो अल्लाह दा वास्ता नमाज ना छड्या करो। नमाज अगर तुसां पढ़दे भाई मैनू ताना ना देंदा, असां ओनू दरूद पढ़न दा ताना दे सकने क्योंकि नहीं पढ़दे। अजान नाल पढ़न तो रोकदे ने, चुम्मन तो रोकदे ने, मिलाद तो रोकदे ने, अजान तो अगे पिछे दरूद सलाम या रसूल अल्लाह कहन तो रोकदे ने। साडा ताना देना बनदा क्योंकि इन्हां ने रोकिया, इन्हां ने दरूद नूं पेशाब दे नाल तशबीह दे के नबी पाक दे दरूद दी तौहीन कीती। तू नमाज पढ़िया कर ताकि मैं सीना चौड़ा करके ऐलान करा। साडे सुन्नी मिलाद भी मनांदे ने, मुस्तफा दे उम्मती नमाज़ां भी अदा फरमांदे ने। तेनू की तकलीफ? मैनू बेईमाना दा सिर कुट्टन देना, तेनू की तकलीफ? अबू जाल नू फरिश्ते कुट्टन ते मैनू तकलीफ नहीं, ऐस बेईमान नू मैं फेंटा लावां ते तेनू तकलीफ क्यों है यार? तेरा कोई ना कोई जोड़ है तो तकिया ना करते जी। एक मिनट मैं मौजू क्यों चेंज करा? ये मौजू कंडे लगे ने, इस मौजू इस मौजू नूं कंडे लगे ने। लो जी मेरी तकरीर दा पहला हिस्सा खत्म, हुण दूजा हिस्सा शुरू होने लग्या है। लेकिन अगर किसी नूं मेरी कोई गल समझ नहीं आई या मिलाद शरीफ दे जवाज़ ते अगर किसी दे ज़हन कोई सवाल है, कोई एतराज़ है, किसी को कोई दलील है या किसी ने तुहाडे ज़हन च कोई एतराज़ पाया है, फ़कीर हाजिर है, सवाल कर लो, अपने दिल की तसल्ली करा लो। साढ़े अकीदे की दुकान सजी पई, सौदा ले लो, कोई सवाल है तो जवाब ले लो, नहीं तो किसी वेले तू भी दुकान ला तो तू भी कह जी बिस्मिल्लाह वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। साथी नाज़िक मिलाद मुनकर ना दरूद सलाम दे। पिछली दफ़ा तुसी दरूद सलाम के बारे जिक्र किया सी जी असी ये है कि अपनी अवाम की सलाह हो जाए। जी हाँ जी
کہ نہیں ٹینشن کا ہاں ہاں کھل کے بولو کھل کے. ہاں جی میں یہی کہنا کہ اپنی امام کی صلاح ہو جائے کہ نماز کے بارے دسیا جائے کہ سب تو بڑا عشق نماز ہے. اس تو بعد نبی پاک سننے کے مطابق زندگی بسر دے. ٹھیک ہو گیا. سوال ہو گیا جی. بسر کیویں ہوندی ہے تسی ہاں ٹھیک ہو گیا جی جی ان کے بارے کتاب کیا جائے. اور اسی تھوڑے کوئی اپنا معافی مخالفت نہیں رکھتے تھوڑے نال. اگے یہی گل ہوئی سی کہ درود اسلام کے بارے تسی اتنے اٹیک کیتا سی. کسی تے اٹیک نہ کرو. میں درود السلام تے اٹیک کیتا سی یا جڑا درود دے بارے جب چلاوے انہوں اتھوں پھڑیا سی. اب پہلے ڈنڈی نہ مارو. ایک میں مسکرا کے جواب دے رہا ہوں بھائی. کوئی نہ بولے کوئی نہ بولے. مہمان ہے ساڈا. ایک منٹ سن لو. ایک منٹ چلو میں میری گل سن لو. سوال ہو گیا. سوال کرن دی اجازت ہے, تقریر کرن دی اجازت نہیں. ٹھیک ہے, ناراض نہیں ہونا. میں تقریر کی میں اصلاح کرن لگیا. درود دے بارے نہ دساں. درود دے بارے نہ دساں. اے نماز دے منکر نے. اے نماز دے منکر نے جڑا نماز دے بارے دساں. میری گل سنو, لڑو نہیں, جھگڑا نہیں کرو. سوال دی اجازت ہے. ہوں جواب لے دو. تسی بیٹھو تسی بیٹھو. اچھا میں تینوں اگر کہاں نا 1 گھنٹہ تقریر کراں کہ انہوں درود نہیں پچدا, تسی نہیں منو گے. ہوں ویکھ لیا جی, ویکھ لیا جی. کہندے نے درود دے بارے تقریر کیوں کیتی. اچھا ایک منٹ. درود دے بارے نہیں کردا, نماز دے بارے کراں. ایک منٹ ایک سنو گل تو سنو, حوصلہ رکھو. یہ کہندے نے نماز دے بارے تقریر کرو کیونکہ درود دا کوئی منکر. اچھا نماز دا کوئی منکر ہے ہوں پھر تو نماز دے بارے بھی نہیں کرنی چاہیے. اتنے کہڑا کوئی منکر بیٹھا ہے. سبحان اللہ. کیا اچھا پائیا اگر تسی درود دے انکاری نہیں جے پھر ٹھیک ہے. فجر ویلے تسی اذان تو پہلے پڑھے جا الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ. لگ پتہ جائے گا تسی ایس گل دا انکار کر دیو کہ من دیو. کیا بات. لگ پتہ جائے گا انکار کر دیو کہ نہیں. تسی گل کر دیو حضرت بلال نے اذان نال درود. میں پچھلی واری ثابت کر کے گیا حضرت بلال خود اذان دے نال درود پڑھ دے. ہوں تساں من لیا کہ نہیں. ایک میرا سوال. دوسرا تسی کیا کہ میں اٹیک کیتا ہے. میں اٹیک انہیں کیتا سی جنہیں درود پاک نو پخانے دے برابر آکھیا. ہوں دسو جیڑا درود پاک دی توہین کرے انہوں ایتھے پڑھنا ساڈا حق ہے کہ نہیں. اے اٹیک کیتا ہے یا اپنا حق استعمال کیتا ہے. بولو. کوئی چور چوری کرے تے پولیس آ کے پھڑے تے توڑے ورگا کوئی سیان آکھے جی شرم نہیں آندی غریباں دے بال چکی جاندے ہو. شرم نہیں آتی. نکے نکے بچے نو کہنے گے نکے نکے بچے نے انہوں آپ نکے بچیاں دا خیال نہیں تے اسی کی کریے. بھائی انہوں آپ عزت راس نہیں ہو. مولوی صاحب نے کیوں کیا اپنی زبان چو کیوں بکواس کیتی کہ درود پاک پخانے دی طرح کیوں انہیں آکھیا. میں خود حوالہ دے کے گیا. تسی کہندے کنی سنیا. بھائی تو کہنا کنی سنیا. میرے نال دیوبندی مولوی دا مناظرہ آیا میرے نال, ریکارڈ تے موجود ہے. انہیں دوران مناظرہ کیا جی جو تم درود شریف پڑھتے ہو یہ پیشاب کی طرح اور کی ثبوت دے وہاں. اللہ دا قرآن میں سر تے چک کے کہہ رہا ہوں, میں ویڈیو پروف بھی دکھانے تیار ہوں. اس نے کیا کہ درود پاک جڑا تسی پڑھ دے ہو پخانے دی طرح پیشاب دی طرح. میں اگر پروف نہ دیواں اے 27 چک دے چوک چ کھڑا کر کے میری دوڑ لا کے کتیاں کے سٹ دے. جے اگر میں ثبوت دیواں انہاں مولویاں نے درود دی توہین کیتے ہوئے پھر میں کہاں گا برودیے کم نہیں آنے, آمنہ دے لال نے کم آنا.
ਆਮਿਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਨੇ ਕੰਮ ਆਣਾ ਹੈ। क्या बात है। ਇਹ ਜਵਾਬ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਉਸ ਗੱਲ ਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਅਟੈਕ ਕਰਕੇ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਅਟੈਕ ਸੁਣ ਲਓ ਮੈਂ ਹੱਕ ਸੱਚ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰਕੇ ਗਿਆ ਸਾਂ। ਮੈਂ ਹੱਕ ਸੱਚ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰਕੇ ਗਿਆ ਸਾਂ ਕਿ ਜੇ ਰੱਬ ਦਰੂਦ ਭੇਜੇ, ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਦਰੂਦ ਭੇਜਣ, ਰੱਬ ਦਰੂਦ ਔਰ ਸਲਾਮ ਦੀ ਗੰਢ ਭੇਜੇ, ਬੰਦੇ ਦੀ ਕੀ ਔਕਾਤ ਅੱਗੋਂ ਮੂੰਹ ਬਣਾਵੇ, ਅੱਗੋਂ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕਰੇ। ਦਰੂਦ ਐਨਾ ਮਾੜਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਰੱਬ ਕਿਉਂ ਕਰਦਾ, ਰੱਬ ਦੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਕਿਉਂ ਕਰਦੇ, ਰੱਬ ਕੁਰਾਨ 'ਚ ਦਰੂਦ ਦਾ ਆਰਡਰ ਕਿਉਂ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਉਂਦਾ। ਜੇ ਦਰੂਦ ਅਗਰ ਐਨੀ ਮਾਮੂਲੀ ਸ਼ੈ ਤੇਰੀ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਬ ਨੇ ਦਰੂਦ ਕਿਉਂ ਰੱਖਿਆ। ਭਾਈਆ ਅਗਰ ਤੂੰ ਦਰੂਦ ਦਾ ਇਨਕਾਰੀ ਨਹੀਂ, ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਨੇ ਅਜ਼ਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਮੈਂ ਸਾਬਿਤ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਪੜ੍ਹੋ ਨਾ। ਬਸ ਜਾ अल्लाह दा वास्ता नमाज ना छड्या करो। नमाज अगर तुसां पढ़दे भाईया मैनू ताना ना देंदा, असां ओनू दरूद पढ़न दा ताना दे सकने क्योंकि नहीं पढ़दे। अजान नाल पढ़न तो रोकदे ने, चुम्मन तो रोकदे ने, मिलाद तो रोकदे ने, अजान तो अगे पिछे दरूद सलाम या रसूल अल्लाह कहन तो रोकदे ने। साडा ताना देना बनदा क्योंकि इन्हां ने रोकिया, इन्हां ने दरूद नू पेशाब दे नाल तशबीह दे के नबी पाक दे दरूद दी तौहीन की। तू नमाज पढ़िया कर ताकि मैं सीना चढ़ा करके ऐलान करा। साढ़े सुन्नी मिलाद भी मनाते ने, मुस्तफा दे उम्मती नमाज़ां भी अदा फरमाते ने। तवज्जो है। भाई जान ने मैनू मशवरा इरशाद फरमाया कि तुसी अटैक कर गए हो दरूद दे बारे ते तुसी नमाज दी दावत दियो। नमाज दी दावत मैं दे रहा, नमाज पढ़िया करो। लेकिन यार रब नमाज़ां नहीं पढ़दा। रब नमाज़ां असी नमाज़ां बंदे पढ़ते हैं या फरिश्ते पढ़ते हैं या जिन पढ़ते हैं। रब नमाज़ां मैं तो उस काम की दावत देन लग्या जिहड़ा रब भी करदा है, फरिश्तियां तो भी करवांदा है। आया है। अच्छा रब दे दरूद भेजण दा माना की भी जरा सुन लो। बुखारी शरीफ के अंदर मौजूद है नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे प्यारे सहाबा दे शागिर्द हजरत अबुल आलिया ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम उत्ते दरूद भेजदा है। दा की माना फरमाया, अल्लाह ताला फरिश्तियां दी महफिल लगा के, फरिश्तियां दा मजमा ला के, अल्लाह ताला फरिश्तियां दे सामने अपने प्यारे मुस्तफा दियां शाना बयान फरमांदा है। बहुत खूब। आ माना है रब दे दरूद भेजण दा। ਇਹਦਾ मतलब है मजमा ला के सोने दियां शाना बयान करना है अल्लाह दी सुन्नत है। अच्छा भाई सवाल अगर की हो मिलाद शरीफ ते मैं सवाल दा के सवाल बिस्मिल्लाह किसी दा होवे फकीर हाजिर है जवाब देने वास्ते है किसी दा कोई सवाल। अच्छा मैं थोड़ी गल तसली नाल सुनी सी, ठीक है तुसी हुण मैनू फरमाओ। वो दारुल देवबंद दे जिहड़े मौलवी साहब ने इंडिया चों आख्या है कि अच्छा मैं तुसी नहीं हो, तुसी नहीं देवबंदी या चोर नू चोर आखोगे नहीं। मैं ये नहीं कहा कि तू चोर है, मैं तेरे कोलों चोरां ते FIR जिहड़ी कटी जी उहदे ते साइन कराऊंगा। जे तू चोर दा साथी है तो कह मैं नहीं करदा।
मैं कदों क्या तू देवबंदी है, मैं तू देवबंदी नहीं है, लेकिन ऐना दस जिस देवबंदी ने आख्या है ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ, ਕਿਸੇ ਦੇਵਬੰਦੀ ਨੇ ਆਖਿਆ ਹੈਗਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਇਸ਼ਕ ਕੀ ਹੈ। अच्छा एक मिनट ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ एक मिनट एक मिनट एक मिनट ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਠੰਡਕ एक मिनट गल सुन गल सुनो गल सुनो ਕਿਹੜੇ ਫਰਾਇਜ਼ मेरी गल तो सुन लो गल तो सुन तू जो कल कमें मैं मसीह च रोला नहीं पाया क्या बात तो असी मान लांगे गल तो सुन असी मान लांगे और भाई सारी दुनिया ने वेख्या नैट उत्ते मौजूद है तुसी चैलेंज करो मेरी इस गल नूं मैं प्रूफ देना सुभान सिर धड़ दी बाजी ला के बैठे फकीर ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਹੱਕ ਮੈਂ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਚਲੋ। ਇਮਾਮ ਦੀ मैं आवाम दी इसलाह करन लग्या इहो जे नबी पाक दे कुत्तियां कोलों गुस्ताखां कुत्तियां कोलों बच के रहा करो इसलाह करन लग्या क्या बात सब तो वड्डी इसलाह यही है ना थोड़ा ईमान बचावा डाकुआं कोलों बच के रहना सूना जंगल रात अंधेरी छाई बदली काली है सोने वालों जागते रहना चोरों की रखवाली है मैं यो कह रहा ना मैं इसलाह कर रहा भाई डाकुआं कोलों बचो मैं तेरे सामने मुकदमा रखना तू मैनू ऐना दस जिस मौलवी ने दरूदे पाक नू पखाना किया उसने एक चुप बोलना तू मेरी गल नू चैलेंज कर लवीं बाद च मैं ਉਹਦੇ ਪਿਓ ਦਾ ਹੀ नहीं साबित ना करा इस तो वड्डी किहड़ी गल यार मैं अपने प्यो का नहीं अगर मैं सबूत ना देवां मेरा सिर वड़ दिया अगर सबूत ना देवां एक मिनट दुनियापुर थाना दूर नहीं जाके मेरे खिलाफ मुकदमा दर्ज कराओ इन्हें आ गल की मैं चैलेंज करना मैं सुन्नी मां का पुत्र नहीं जे पिड़ ना जिता मैं साबित ना करा मैं साबित करन तैयार मेरी गल सुन लो तुसी खाम खा क्यों ओदी कबर काली कर दे गुस्ताखां दी साइड मार के तू देवबंदी नहीं ना बस ठीक गल मुक्की मैनू ऐना दसना जिस मौलवी साहब देवबंदी ने नबी पाक दे बारे आख्या है कि हुजूर दा दरूद जेड़ा अजान तो पहले मसीतें पढ़े जाता है ये पखाने की तरह है वो नबी पाक दा गुस्ताख है या अदब करने वाला है मुकदी मुका बस गुस्ताख ना बस जा अल हक़ व ज़हक़ल बातिल मोहम्मद रज़ा दे गुलाम सच्चे ने नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे दरूद दी गुस्ताखी करने वाले जहन्नम दे कुत्ते ने अल्हम्दुलिल्लाह तवज्जो है। अच्छा दूसरा ममाती देवबंदी साहब नाल मेरा मुनादरा होया वो मुनादरे दी वीडियो साढ़े कोल मौजूद है ठीक है नेट ते मुनादरा होया उन्हें दरूदे पाक नू क्या है पेशाब दी तरह है एक मिनट हुण दसो गल सुनो इधर मेरे वाल उन्हें भी दरूदे पाक नू पेशाब दी तरह क्या हुण वो भी काफिर बेईमान बनया कि नहीं बनया बोलो शाबाश आए नबी पाक दी गुलामी अल्लाह करे इसे तरह हो तुम मतलब बाहर जाके मुकर जाओ। अच्छा अशरफ अली थानवी दी किताब हिफ्जुल ईमान ए सफ़ा नंबर 13 उत्ते लिखा है जिस तरह का इलम गैब दा नबी पाक को लेना इस तरह का इलम गैब ते जानवरां पागलां चुपायां आ चार डंगर वालियां पागलां मजनूना बच्चों को भी उस तरह का इलम है जिद्दां दा इलम नबी पाक को ये कहता है नबी पाक को अगर थोड़ा बहुता गैब का इलम है ये की नबी की शान नबी का की खासा इदा का इलम गैब तो जानवरां पागलों को भी है जिन्हें नबी सफ़ा नंबर 13 जिदा दिल करे पढ़ लवे फकीर नाल लैके आया हिफ्जुल ईमान नाम पढ़ लो हकीमुल उम्मत हज़रत मौलाना मोहम्मद अशरफ अली थानवी सफ़ा 13 वर्के दा पासा खब्बा और जिस मौलवी साहब ने ये लिखा है कि नबी पाक दा इल्म गैब शरीफ ये हुजूर दा की कमाल है इस तरह का इल्म गैब ते जानवरां बच्चियां पागलां घोड़ियां खोतियां कोल भी है हुण ऐस अशरफ अली थानवी ने नबी पाक दी गुस्ताखी की है लिख के या अदब किया है बोलो गुस्ताखी शाबाश हुण ए अशरफ अली थानवी मुसलमान रिया के चट हो गया काफिर हो गया बोलो
کی ہو گیا؟ کافر ہو گیا، کیونکہ نبی پاک علیہ السلام دی بارگاہ ہے، عام بارگاہ تے نہیں نا، وہ تے او بارگاہ ہے جتھے صحابہ نو بھی اللہ فرماتا ہے خبردار جو اچھی آواز نکلی جائے، صحابہ نو رب فرما رہے خبردار جو اچھی آواز نکلی توڑے سارے عمل ضائع کر دیاں گا۔ جتھے ابو بکر و عمر نو اچھا دم لین ساں لین دی اجازت نہیں، اتھے ملا نو یہ کہنے دی اجازت ہوئے گی کہ سونے دا علم جانوراں دے برابر ہے؟ بولو، حفظ الایمان ہے صفحہ 13، ٹھیک ہے؟ ہن آ کتاب کہندی نبی پاک دا علم معاذ اللہ جانوراں گھوڑیاں جنہ ہے، غیب والا علم۔ رب دی کتاب کی کہندی؟ رب دی کتاب کی کہندی؟ سونے دا علم آیا نا، علم شریف دا ذکر ہویا تے رب کائنات نے ارشاد فرمایا۔ اب 5واں سپارہ جی، اللہ تعالیٰ ارشاد فرما دے، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، بولو سونے اللہ تعالیٰ نے توڑے ہوتے کتاب قرآن نازل فرمایا، اللہ نے توڑے ہوتے حکمت بھی نازل فرمائی، قرآن بھی نازل فرمایا تے حکمت بھی اللہ۔ آگے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا۔ اور قرآن سن کے ٹھر کے بولیا کرو سبحان اللہ۔ فرمایا وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا۔ محبوب پیارے جڑی شہدہ تینوں علم کوئی نہیں سے، میں اللہ تعالیٰ نے اس ہر شہدہ تینوں علم عطا فرما دیتا ہے، جڑی جڑی شہدہ تینوں علم رب نے اس ہر شہدہ تینوں علم عطا فرما دیتا ہے۔ وَعَلَّمَكَ سونیا تونوں سکھا دیتا ما لم تکن تعلم جیڑی وی شے تو نہیں سے جاندا، سونیا رب کائنات نے تونوں اس ہر شے دا علم عطا فرما دیتا۔ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا، سونیا رب کائنات نے تونوں ہر شے دا علم سکھا دے توڑی ہوتے بہت وڈا فضل فرما دیتا ہے۔ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، توجہ فرمانا ذرا، توجہ ہے۔ ستائی چک دی اگر ساری دولت مینوں لب جائے، گھراں سمیت پیٹیاں سمیت سونے زیور پیسے سمیت، تو میری بلے بلے نا ہے نا، پھر لوگ میں نے ویکھ کے کہنے یار بڑا امیر ہے، بڑا پیسہ ہے، دیکھو یہ میں نا جنوں ستائی دی دولت ملے وہ بہت وڈا ہے، تے جنوں ساری دنیا دی دولت ملے وہ کڈا کے پوری دنیا جنوں مل جائے وہ تو بہت وڈا سیٹھ ہے نا۔ ان ساری دنیا دی حیثیت کی رب دا کلیل، رب جنوں چھوٹا آکھے وہ کیڈی شے،
ਰੱਬ ਜਿਹਨੂੰ ਥੋੜਾ ਆਖੇ ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਰੱਬ ਜਿਹਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਆਖੇ ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਰੱਬ ਛੋਟਾ ਆਖੇ, ਅਸੀਂ ਵੇਖਨੇ ਉਹ ਕਿੱਡਾ ਕਿ ਜਿਹਨੂੰ ਰੱਬ ਰੱਬ ਬਹੁਤ ਛੋਟਾ ਆਖੇ ਜਿਹਨੂੰ, ਉਹ ਕਿੱਡਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਰੱਬ ਦੇ ਛੋਟੇ ਨੂੰ ਵੇਖ ਲੋਗੇ ਨਾ ਤੇ ਵੱਡੇ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਲਾ ਲੈ। ਜਿਹਦਾ ਛੋਟਾ ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਵੱਡਾ ਕਿੰਨਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਕਾਇਨਾਤ 7 ਬਰਰੇ ਆਜ਼ਮ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਬਾਰੇ ਰੱਬ ਫਰਮਾਂਦੇ ਕੁਲ ਬੋਲ ਮੇਰੇ ਫੁੱਲ, ਕੁਲ ਮਤਾਉ ਦੁਨੀਆ ਕਲੀਲ, ਸੋਹਣਿਆ ਤੂੰ ਕਹਿ ਦੇ ਆ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਮਾੜੀ ਜੀ है, थोड़ी जी है। आ दुनिया की है कुल मताउ दुनिया कलील, आ दुनिया ते दुनिया का समान की है बोलो। ये रब दा थोड़ा, जिन्हों रब थोड़ा आंदा वो एडा वड्डा है, सारी जिंदगी टुरदे रहिए तो दुनिया ना मुके, इवें कि नहीं। शायद असां मुक जाइए सारी दुनिया असां टुर के गुम, एडी वड्डी शै ये रब दे बारगाह विच छोटी जी। रब जिन्हों छोटा आखे वो एडी वड्डी शै, ते जिस महबूब दे इलम नूं रब बहुत वड्डा आखदा पिया, वो इलम मुस्तफा दा किड्डा वड्डा होना है। आया हाय मैं नहीं कहता, अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया व अंज़लल्लाहु अलैकल किताब वल हिकमा व अल्लमका मा लम तकुन तअलम व कान फदलुल्लाहि अलैका अज़ीमा। सोनिया तेनों जड़ी जड़ी शायद इलम कोई नहीं सी, रब्बे कायनात ने तो उस हर शायद इलम अता फरमा देता, हर शायद इलम अता फरमा के अल्लाह ताला ने तोड़े ते बहुत वड्डा फजल फरमा दिता है। रब दा छोटा साढ़े हिसाब किताब तो बाहर, ते रब दा वड्डा है उदा हिसाब। हुण सरकार दे इल्म शरीफ दे बारे ये आखना कि हुजूर अलैहिस्सलाम को जिस तरह का इल्म है ये कोई कमाल है। इस तरह इलम ते जानवरां ते पागलां ते बच्चियां ते घोड़ियां कोल भी है। क्या इस बंदे ने नबी पाक दी तौहीन की कि नहीं की? हुण थान भी मुसलमान रहा बोलो। अच्छा ते एदे पैरोकार इनू मनन वाले एदे नक्शे कदम ते चलन वाले ते दी ऐस लिखी हुई गल नू सही मनन वाले मुसलमान रहे बोलो भाई। आ रोल है ना अजान तो पहले दरूद दा रोला, तू ना पढ़ सारी जिंदगी तेनों असीं कुछ नहीं कहांगे तू ना पढ़, लेकिन साढ़े दरूद दी तौहीन ना करी बस। भावें ना पढ़ लेकिन साढ़े दरूद नूं हाथ ना पावी, ठीक है। तू कुल खानी सारी जिंदगी ना पढ़, सानू कोई तकलीफ नहीं, अल्लाह दी कसमें नहीं तकलीफ। तू जनाजे तो बाद दुआ ना मंग, मैनू नहीं तकलीफ। अब मैं अगले दिन गया व्याड़ी, उत्थे मैं कहना सवाल कर लो, तो एक बंदा खड़ा हो गया कहता जी साढ़े पिंड दा भाबी मौलवी साहब वो कहता जनाजे बाद दुआ नहीं मंगनी चाहिए। मैं कहा जी अल्लाह दी कसमें इन्हां दे जनाजे तो बाद दुआ वाकई नहीं मंगनी चाहिए। एक बंदा कुरान मनना ही ना, उसकी कबर ते कुरान पढ़ना चाहिए, पढ़ोगे तो फायदा होएगा। एक बंदा दुआ नूं मनदा ही नहीं तो तुसी क्यों मंगी खड़े हो, कोई फायदा होएगा? जन्नत नूं मनना ही ना बंदा ते जन्नत लभेगी बोलो। अल्लाह नूं मनना ही ना ते अल्लाह दी रहमत लभेगी। पहले मनना पैंदा है फिर उहदे कोलों मंगना पैंदा है। पहले दुआ मननी पैगी फिर दुआ मंगनी पैगी। अल्लाह दी बारगाह दा मंगता सवाली बनना पैगा तां रहमत दा मींह पैंदा है। तवज्जो है। तू सारी जिंदगी कुल ना पढ़ा नहीं तकलीफ सानू, सारी जिंदगी तू मिलाद ना मना सानू तकलीफ नहीं, लेकिन सानू वेख के सड़ी ना जिब ना चलावें। क्या बात जे सानू वेख के तू जुबान चलाएगा तो फिर सानू जवाब देना आंदा है। तू सारी जिंदगी उर्स ना कर, क्योंकि उर्स वलियां दे होंदे ने, उधर कोई है ही नहीं वली।
ٹھیک ساری زندگی عرس نہ کر سانو تکلیف نہیں لیکن ساڈے عرساں تے ساڈے میلاداں تے ساڈے تیجیاں تے ساڈے چالیویاں تے اعتراض نہ کری میں میری جی ایک منٹ میں موضوع کیوں چینج کرا یہ موضوع کنڈے لگے نے اس موضوع کنڈے لگے نے نہ بزرگ نہیں ایک منٹ میں بیٹھا نا جواب دینے واسطے چاستے تاں سی جس طوفان نے تینوں تیار کیتا ہے وہ طوفان ہی سامنے آوے نا چاستے تاں کیا بات توجہ ہے میں تے کہنا پیڑ پوے ایس کتاب دا منن والا کوئی سینہ چوڑا کر کے آکھے جی میں صفائی دینا پھر یار تینوں کی تکلیف میں بھائی مانا دا سر کٹن دینا تینوں کی تکلیف ابو جال نو فرشتے کٹن تے میں نو تکلیف نہیں ایس بھائی مانو میں پھنٹا لاواں تے تینوں تکلیف کیوں ہے یار تیرا کوئی نہ کوئی جوڑ ہے تو تکیہ نہ کر تیرا جوڑ ہے تو چنگی گالے پڑھا لیکن انہاں دی سائڈ نہ مار مینوں اج نبی پاک دے گستاخاں دا سر پھے لین دے یاد رکھ تو آدھی قبر کالی نہ کر تو جنہ دا سائڈ لے رہے ہیں نا جنہ دی تو سائڈ لے رہے ہیں یار غلط گالتا نہیں ہو رہی یار میری یار میں بیٹھا نا یار میں بیٹھا ایک گالی میں تنوں اللہ دا واسطہ اے میں نو گالی بھی کڈے نا تے برداشت کرے میں بیٹھا نا جواب دوں اچھا پھر ٹھیک ہے آ کتاب ہے جی نائیں تقویت الایمان ٹھیک ہے ایس کتاب وچ لکھیا ہے غیب کی بات اللہ ہی جانتا ہے رسول کو کیا خبر رسول کو رشتے وچ نا اے مولوی ایس مولوی دا دادا لگدا ہے عقیدے والے رشتے وچ کی لگدا ہے دا دادا تے اگے ایدا سہرا نجد وچ پیدا ہویا سی ابن عبد الوہاب ٹھیک ہے جی یہ کہندا ہے غیب کی بات اللہ ہی جانتا ہے رسول کو بولو یار گل سن علم سننی ہی جان دے نے وابیوں نو کی خبر جملہ پچ جائے تو دس دیا جائے علم الیاس قادری دے ملنگاں کول ہوندا ہے علم جلالی دے منن والے کول ہوئے گا علم یا رسول اللہ کہنے والے کول ہوئے گا اینا وابیاں نو کی خبر علم دی الیاس گمن نو کی پتہ علم کیڑی شاید نہ ہے عبد الواحد قریشی نو کی پتہ علم کی علم دی ہوا لینی تے بابا خادم رضوی کو لب گئی ساڑھے کول ویڈیو پرو موجود ہے ایک مولوی صاحب جیدہ نائیں صادق سیال کوٹی مناظرہ علم غیب تے اس نے دعویٰ کیتا کہندہ ہے نبی کریم علیہ السلام کو غیب کا علم نہ تھا نہ ہے نہ ہوگا اچھا ایماندار نہ ہوگا یہ غیب ہے کہ نہیں خود اگلیاں خبرہ دیتی بیٹھے وڑیویاں
ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਨਾ ਹੋਗਾ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਆਮਿਨਾ ਦਾ ਲਾਲ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਤੇਰੇ ਵਰਗਾ ਹਰਾਮਦਾ ਵੀ ਹੋਗਾ। खुद गैब का दावा की बैठे मुनाज़रे में, कहता है नबी पाक को इल्म गैब था ना है ना होगा। ये गैब है कि नहीं? ना होगा गैब है कि नहीं? मुस्तकबिल की खबर। अगला हाल दस ना होगा, तेनू किने क्या ना होगा? नबी दा इल्म मिटाई जाता है ते अपना मनवाई जाता है। सुभान अल्लाह। चलो मैं कहना दुनिया के अंदर तक़ीयतुल ईमान दा कोई वारिस अगर गैरत दी घुट भरे, ऐस किताब वाले ने रसूल पाक दे इल्म शरीफ उत्ते जिहड़ा हमला कीता है, मैं अपने इल्म दी पावर नाल इन्हां दा झूठा होना साबित करांगा। अपने नबी दा इल्म गैब मैं अपने इल्म दी पावर नाल खुदा दी दित्ती सलाहियत नाल साबित करांगा। ते केड़ा मौलवी है जिहड़े अपने इल्म दे जोर ते नबी दे इल्म नू मिटाण वास्ते मैदान च आएगा? बिस्मिल्लाह है कोई? मैं अपने इल्म दा जोर ला के नबी दा इल्म दा लोया मनवावांगा। तू अपने इल्म दे जोर ते नबी दा इल्म उन्हें रातां सारियां किताबां च पै वड़ किताबां दलीलां लभणियां ने कि नबी नूं इल्म नहीं। तू सारा आपदा इल्म लाया नबी दा इल्म मिटाण वास्ते, तेनू बड़ेवा इल्म होना है। इल्म ओनू लभदा है जिहड़ा मुस्तफा दे इल्म दा कायल हुंदा है। अब व्हाट्सएप होते एक मुनाजरा ग्रुप बनया, मैनू किसी ने पा दिता। उत्थे एक मौलवी साहब बड़का मारी जान जी साडे नाल मुनाजरा करो। मैं कहा जी केड़ा मसला? कहंदा जी इल्म गैब दे मसले ते। मैं कहा जी ठीक है कि ले आओ कोई अलामा ते कर लेने मुनाजरा। कहंदा जी मैं अलामा। मैं कहा दुध फिटे मुँह, तू नबी नूं अलामा मनदा नहीं, अपने आप नूं मन्नी बैठे। मैं कहा तुहाडे मजहब होवे अलामा कोई? मैं क्या तुहाडी किताब विच लिखा है, तुहाडी किताब बराहीन कातिया विच लिखा है रसूल पाक को दीवार के पीछे का इल्म नहीं। मैं क्या तेरे मजहब विच ते नबी आलिम नहीं, तू अपने आप नूं आलिम किस मुंह नाल कहना है? तवज्जो है? खैदरा मेरे दोस्तों बुजुर्गों, हुण नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे इल्म शरीफ दी शान सुनदे जाना। अल्लाह ताला ने नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम नूं कायनात दी शुरू तो लैके कायनात दे आखिर तक, यानी कि जन्नतियां दे जन्नत जाने तक, जहन्नमियां दे जहन्नम जाने तक अल्लाह ताला ने कोई शै लकोई नहीं। सारियां शैवां दा इल्म मेरे मुस्तफा नूं अता फरमा दिता है। तेरे सामने मैं बुखारी शरीफ पढ़न लग्या। बोलो सुभान अल्लाह। अब वेखदे पियो की भला बुखारी, अल्लाह करे बुखार उतरे। बुखारी शरीफ हदीस नंबर 6604 हद्दसना मूसा बिन मसऊद हद्दसना सुफयान अनिल अअमश अन अबी वाइल अन हुज़ैफ़ा रदियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल लक़द ख़ातबना नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबतन। हुजूर के सहाबी हज़रत हुज़ैफ़ा, जिनको कहा जाता है साहिब सिर, हुजूर का राजदार, हुजूर का हाँ हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान, वो इरशाद फरमाते हैं कि लक़द ख़ातबना नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबतन। एक दिन सरकार ने खुतबा इरशाद फरमाया। अच्छा, सरकार ने क्या बयान फरमाया? नबी पाक ने वो शुरू से बात शुरू कर दी। कहाँ तक बयान किया? अल्लाह अकबर। हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान ने इरशाद फरमाया, मा तरका फ़ीहा शैअन इला यौमिल क़ियामह। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने क़यामत तक आने वाली सारी चीज़ों का जिक्र फरमा दिया। रब के लाडले महबूब ने मा तरका फ़ीहा शैआ, सरकार ने कोई एक चीज़ नहीं छोड़ी
چھڑی ساری چیزوں کا ذکر میرے مصطفیٰ نے فرما دیا۔ اچھا قیامت تک آنے والا سب کچھ بیان کرنا، اگر غیب کا پتہ ہی نہیں تو کیسے بیان کیا؟ ہاں بھی آپ بتا سکتے ہیں کل کیا ہوگا، کی کھانا ہے تو انہوں پتہ ہے، تکے نال کہہ سکنے کہ شامی دال پکی سی تھوڑی بچ گئی صبح ناشتے نہ ٹپا لیں گے، تکے نال کہہ سکنے لیکن یقینی علم بولو کی پتہ صبح اٹھنا بھی نصیب ہوئے کہ نہ ہوئے، کیوں سانو کل دا پتہ، واہ سونیا محبوبہ تیرے علم دی شان تو قربان جاواں، سرکار نے قیامت تک دی کوئی شے چھڈی نہیں، سب کچھ بیان فرما دیتا ہے۔ اب بخاری دے الفاظ پھر سننا تاکہ بخار اتر جائے۔ اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرمائے، ایمان عطا فرمائے۔ صحابی رسول حضرت حذیفہ بن یمان نے ارشاد فرمایا، رب دے پیارے محبوب علیہ السلام نے خطبہ ارشاد فرمایا، ما ترک فیہا شیئا الی یوم القیامہ، قیامت تک آن والی کوئی شے سرکار نے نہیں چھڑی، ساریاں چیزاں نو سرکار نے کلا کلا کر کے بیان فرما دیتا۔ سبحان اللہ، کیا شان ہے، کیا شان ہے۔ بولو ذرا سبحان اللہ۔ ہاں اب بخاری ہے، اب بخاری شریف جلد 2 ذرا سنیا جائے۔ اس حدیث پاک دے راوی نے صحابی رسول حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی آئے ہے، او حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جنہ دے بارے نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ان الشیطان یفر من ذل عمر، فرمایا میرے عمر دے سائے کولوں بھی شیطان دوڑ جاندا ہے۔ عمر دے سائے کولوں شیطان، یہ بھی غیب ہے، شیطان کدی ویکھیا؟ رب دے محبوب نے دوڑدا بھی ویکھیا، تے کدے سائے تو بولو؟ پتہ چلیا حضرت عمر تو چڑنا تے بھجنا شیطاناں دا کام ہے، مومناں دا کام؟ کئی شیطان بڑے چڑھدے نے حضرت عمر تو۔ اچھا خیر، حضرت عمر راوی بخاری شریف کتاب بدء الخلق، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، یقول قام فینا النبی صلی اللہ علیہ وسلم مقاما، ایک دن سرکار ساڑھے درمیان تشریف فرما ہوئے، کھڑے ہوئے سرکار، حضور ممبر تے جلوہ گر ہو گیا نا، خطبہ ارشاد فرمایا، آئے ہائے۔ اچھا کتھوں سرکار نے خبراں دسنی شروع کیتیاں؟ فرماندے نے فَأَخْبَرَنَا عَنْ بَدْءِ الْخَلْقِ، نبی پاک نے کائنات دے مڈ تو گل شروع کیتی، کتھوں؟ کائنات دے مڈ تو، یعنی سرکار نے دسیا بھی سب تو پہلے میرا نور بنیا، پھر آ بنیا، آ بنیا، آ بنیا، سرکار نے سارا کچھ کی کیتا، وارو واری بیان کیتا۔ مڈ تو گل شروع کیتی تے اینڈ کتھے کیتا؟ اللہ اکبر۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا، فَأَخْبَرَنَا عَنْ بَدْءِ الْخَلْقِ حَتَّى دَخَلَ أَهْلُ الْجَنَّةِ مَنَازِلَهُمْ وَأَهْلُ النَّارِ مَنَازِلَهُمْ، نبی کریم علیہ السلام نے کائنات دے پہلے دن مڈ تو گلا شروع کی دیا، سرکار نے جنتیاں دے جنت جانے تک، کلے کلے جہنمی دے جہنم جانے تک کوئی شے سرکار نے نہیں چھڑی، سب کچھ آمینہ دے لال نے بیان فرما دیتا۔ کتھوں گل شروع کی تھی؟ اچھا اگر سرکار نو غیب دا پتہ ہی نہیں تے سرکار نے گل مڈو کیویں ٹوری؟ وہ مڈ دیاں پچھلیاں گلاں کیویں دسیاں؟ اب بخاری سنا رہے ہیں، بخاری سبحان اللہ، ماشاءاللہ، کیا بات، انشاءاللہ جی جواب دینا، کیا بات۔ یہ تکبر نہ سمجھ لیا جی، ویسے جملہ بول رہے ہیں، اللہ دی توفیق ہے، اے سنیاں دا سپر مارکیٹ جنرل سٹور ہے الحمدللہ۔
ਕਿੱਥੋਂ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੋਹਣੇ ਨੇ? ਮੁੱਢ ਤੋਂ। ਕੀ ਮਤਲਬ? ਨਬੀ ਕਰੀਮ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बयान फरमाया होगा, मेरे गुलामों अल्लाह ने सब तो पहले आ बनाया, फिर आ बनाया, फिर आ बनया, फिर इंज होया, फिर इंज होया, फिर आ होया, फिर ओ होया। सरकार ने सारा कुछ पहले वाला बयान फरमाया, फिर सरकार ने अपने ज़माने दियां गल्लां बयान फरमाइयां होणगियां। हुण आ हो रहा, आ चल रहा, आ हो रहा, फलाना इंज करदा पिया, फलाना इंज करदा पिया। उस तो बाद नबी करीम अलैहिस्सलाम ने बाद दियां गल्लां बयान फरमाइयां। अमीर अल मोमिनीन सहाबी रसूल हजरत उमर बिन खत्ताब ने इरशाद फरमाया, हत्ता दखला अहलुल जन्नति मनासिलहुम व अहलुन नारि मनासिलहुम। कल्ले कल्ले जन्नती दी जन्नत जान तक, कल्ले कल्ले जहन्नमी दी जहन्नम जान तक सोने ने कख भी ना छड्या, सब दा सब सोने ने बयान फरमा दिता। ठर के बोलो सुभान अल्लाह। ਹੁਣ ਦੱਸੋ, अगर सोने नू गैब दा पता ही नहीं तो सोने ने सब कुछ दस्या किवें? हैं? अल्लाह अकबर। तवज्जो है? ये सी बुखारी शरीफ। आ हुण आई जी तिरमिज़ी शरीफ। हदीस दियां किताबां अरबी मता को तर्जमे वाली चुकी फिरना, असल अरबी। तिरमिज़ी शरीफ है, किताब तफसीर दे अंदर ए हदीसां मौजूद ने। एक दिन नबी पाक अलैहिस्सलाम फजर दी नमाज पढ़ान लेट तशरीफ ले आए। की होया? लेट तशरीफ ले आए। इन्ना लेट हो गया सरकार कि लगता सी दे निकले आया। हुजूर तशरीफ ले आके छोटी छोटी 2 रकातां पढ़ाइयां। सलाम फेरिया ना, सरकार ने फरमाया जिवें बैठे हो ना इवें बैठे रहा जे, कोई बंदा हल्ले ना। सहाबा उत्थे उवें साकिन होके बह गए। अल्लाह दी कसम किसी एक सहाबी भी नहीं आख्या जी लेट हो गए तुसी सुते रहंदे हो। सहाबी सन ना, सहाबी सन। कौन सन? ये मार्का नहीं सी। इस मार्के का एक बंदा, वो बुखारी च लिखा, नबी पाक ना माले गनीमत तकसीम कर रहे सन। तो इस मार्के का एक बंदा गया जुल्खैसरा तमीमी, बनु तमीम कबीले का। तो इब्ने अब्दुल वहाब नजदी उसे दी नस्ल विचों है तमीमी। वो कहने लगा इअदिल या मुहम्मद, कहने लगा ए मुहम्मद इंसाफ करो ना। नबी पाक ने फरमाया इल्लम आदिल फमन यादिल, अगर मैं अदल नहीं करांगा फिर कौन अदल करेगा। हज़रत उमर ने कड़ ली तलवार, सोनिया मैनू दिओ इजाज़त इहदा सिर लावां। फरमाया नहीं हले मरन का टाइम नहीं आया, इस बेईमान ने जीना, यदी नस्ल चढ़नी है, तेदा आखिरी गिरोह नजद विचों निकलेगा। ऐ फिर नजदियां दे करतूत भी वेख लो। इन्हां दे अब्बे ने नबी पाक दे इलम ते एतराज़ कीता सी, ते नबी पाक दी तकसीम ते एतराज़ कीता सी, ते बाद बालकियां ने तो फिर करना ही है ना, है ना। वड्डियां दियां आदतां बाकी रखनियां ने। ते साडे वड्डे सिद्दीक अकबर ने पहरा दिता, साडे वड्डे फारूक आजम ने तलवार की सोने सिर ना वड्डदे इस बेईमान दा जिहड़ा तुहाडी तकसीम ते एतराज़ करदा पिया। गोया हजरत उमर ने सानू नारा दे दिता मन सब्बा नबीयन, अपने अमल साबित कर रहे हैं। सोने एदा सिर ना वड़ दिया, तुहाडे तकसीम ते एतराज़ कर रहा है। खैर उस सरकार ते किसी साहबी ने कोई एतराज़ नहीं किया। सरकार ने फरमाया पता है मेरे गुलामों मैं क्यों लेट होया? साहबा ने कहा जी आका रब जाने ते रब दा सोना रसूल जाने। अच्छा पूरी बुखारी पढ़ लो, पूरी मुस्लिम पढ़ लो, नसाई पढ़ लो, तिरमिज़ी पढ़ लो, अबू दाऊद पढ़ लो, इब्ने माजा पढ़ लो, हदीस दियाँ कामों बे 450 किताबां ने, सारियां फरोल लो, तोनू किधरे ये नहीं लभेगा साहबा ने आख्या सोने अल्लाह जानदा तोनू की पता। आता कहते ना अल्लाह जानदा रसूल को क्या खबर। एदा जिगरा है, सहाबा दा जिगरा, क्योंकि सहाबी सन।
صحابی سن صحابہ بخاری مسلم صحاسیتا اٹھاؤ کہندے واللہ و رسولہ سونے رب جانے رب دا رسول جانے رب جانے رب دا رسول جانے رب جانے رب دا رسول جانے سونے تو جانے تیرا رب جانے کسی صحابی نے کدی ایک واری بھی نہیں کہا صرف اللہ جانے تونوں کی پتہ ٹھیک ہے نا تے فرمایا پتہ ہے کیوں لیٹ ہویا سونے اللہ جانے تے اللہ دا رسول جانے سانو نہیں پتہ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا میرے صحابہ اسی اٹھے نا تہجد ویلے تے اساں نماز پڑھنی شروع کی تھی تہجد دی تے رب والوں ساڑیاں اکھاں تے پہار پینا شروع ہو گیا فرمایا پہار پیا تے اسی نیند وچ چلے گئے فرمایا جب اسی نیند وچ چلے گئے نا نماز دے اندر ہی فرمایا رأیت ربی فی احسن صورہ تے اساں بڑی سونی صورت وچ اپنے رب نو ویکھیا کیا بات مرزا دے فالور دا میرے نال ہویا مناظرہ اور یوٹیوب تے ویڈیو موجود ہے کھ دا پتہ نہیں ہوندا تے رولے پا مینوں کہندا جی تسی تاں کافر ہو میں کہا کیوں جی کہندا جی تسی کہندے ہو نبی پاک نے اللہ نو ویکھیا ہے تے جیڑا یہ آکھے نبی پاک نے اللہ نو ویکھیا وہ کافر ہے میں کہا اتری دیا منہ بند کر کے بوکن لگے ہیں میں کہ نبی پاک خود فرماندے نے میں رب نو ویکھیا ہن بس پھر صم بکم عمی فہم لا یرجعون ترمذی شریف میرے ہاتھ دے اندر موجود ہے نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا رأیت ربی فی احسن صورہ میں مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے اپنے سونے رب نو بڑی حسین صورت دے اندر ویکھیا نبی پاک فرماندے نے میں ویکھیا تے کوڑیا تو کہنا ہے جیڑا ویکھیا مننے ہو کافر ہے خدا دا خوف کر اچھا سرکار فرماندے نے میں رب نو ویکھیا نا تے رب نے کیا سونیا آ جڑے میری بارگاہ دے خاص نیڑے نیڑے والے فرشتے نے قرب خاص والے یہ آپس کیوں جگڑ دے پے فیما یختصم الملأ الاعلی اب میرے قریبی فرشتے کیوں جگڑ رہے نے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا صحابہ قلت لا ادری سلاسن میں 3 واری کہا یا اللہ مینوں نہیں پتا یہ سرکار ادب بھی سکھا رہے ہیں کہ وڈیاں دی بارگاہ چ اپنا آپ نہیں منوائندہ اپنا آپ اب بخاری وچ موجود ہے ٹائم نہیں ادھر پاسے جان دا صحابہ دی عادت سی کسی شے دے بارے سرکار پوچھ دینا تے صحابہ نو علم بھی ہوندا نا پھر بھی چپ رہندے کہندے سونے سانوں نہیں پتا سانوں عرفہ دا دن نے حج دا سرکار نے پوچھا صحابہ کیڑا دن ہے انہوں نے کہا جی اللہ جانے اللہ دا رسول جانے عرفہ دا دن ہے یوم عرفہ اینا مشہور دن تے حج دا موقع ہے تے سونے نے پوچھا صحابہ کیڑا دن ہے سونے اللہ جانے اللہ دا رسول جانے انہا مطلب صحابہ وڈی وارگاہ جا اپنے آپ نو منوان دے صحابہ تو پوچھا سرکار نے بخاری وچ اے بھی فرمایا صحابہ دسو او کیڑا درخت ہے جدی مثال مومن نال مل دی ہے صحابہ چپ رہے تھوڑی دیر بعد خود ہی فرمایا کہ وہ کھجور دا درخت ہے جنیاں ہواواں ایک پتہ نہیں ڈگن دیندہ تے مومن بھی جننے مرضی فتنے آنا اے اپنی عقیدے ہوتے پکا رہندہ ہے ڈول دا نہیں تے کوئی انجینئر نو سن کے ڈولیا پہ ہے کوئی ڈاکٹر نو اسنار نو سن کے ڈولیا پہ ہے کوئی او دے پیچھے لگیا پہ ہے 1400 سالہ امت آ بیٹھی جڑے ہمیشہ تو یا رسول اللہ کہندے آ رہے ہیں اچھا گھر گئے نا صحابہ تے حضرت عبداللہ بن عمر کہنے لگے ابا جان حضرت عمر نو ابا جان فرمائے ہاں پتر میں نو پتہ سی وہ کیڑا درخت ہے لیکن میں چپ رہے بھی سونی دیوار گئے میں کیوں اپنا آپ بولنا یہ مطلب ہے صحابہ نو علم بھی ہوئے تے اپنے علم دی نفی کر کے سونے دا علم من دے سانا آیا تو اپنا علم منوا کے سونے دا علم مٹانا چاہنا ہے وہ اپنا علم چھپا کے سونے دا علم منوان دے سانا کننا فرق ہے صحابی وچتے اللہ خیر
فرمایا میرے صحابہ اللہ نے پوچھا سونے دس آ فرشتے میرے قریب والے کیوں جگڑتے پے نے؟ یا اللہ مینوں نہیں پتا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا فوضع یدہ بین کتفی حتی وجدت بین بردہا بین صدیی۔ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا صحابہ اللہ نے اپنا قدرت والا ہاتھ مبارک اب میرے دونوں کندھیاں دے درمیان رکھیا تے رب نے مینوں انج ہاتھ رکھ کے فیض عطا فرمایا نا، فرمایا رب دے ہاتھ رکھن نال قدرت والا ہاتھ رکھن نال اینی ٹھنڈ پئی اینا فیض پیا، نبی پاک نے فرمایا اللہ دے قدرت والے ہاتھاں دے پوریاں دی ٹھنڈ میں اپنے سینے محسوس کیتی۔ ہن اللہ نے فیض دیتا نا، ہن فیض دین تو بعد کی ہویا؟ ترمذی شریف پہلے اللہ نے پوچھا فرشتے کیوں لڑتے پے نے، کیوں جھگڑتے پے؟ نبی پاک نے کی فرمایا یا اللہ مینوں بولو مینوں۔ ہن اللہ نے فیض دیتا تو فیض دین تو بعد سرکار دا علم ہوئے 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 اللہ اکبر۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا فعلمت ما فی السماوات وما فی الارض، بولو یار، فرمایا فعلمت ما فی السماوات وما فی الارض۔ سمجھ آیا؟ میرے خیال ترجمہ کرن دی لوڑ تے نہیں، پلے پہ گیا نا۔ اللہ دے محبوب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا او محبوب بولیا جڑے اپنی مرضی نال بول دے نے، جنہ دی شان والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ینطق عن الہوى ان هو الا وحی یوحی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا میرے پیارے صحابہ اللہ نے میں مصطفیٰ کریم علیہ السلام نو اپنا فیض عطا فرمایا فعلمت ما فی السماوات وما فی الارض، اللہ دے فیض دے نال میں مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے ساری زمین دی کلی کلی شے نو جان لیا، ستے آسماناں دی کلی کلی شے نو میں مصطفیٰ نے جان لیا۔ فعلمت ما فی السماوات وما فی الارض، جیڑی شے بھی آسماناں وچ جیڑی شے بھی زمیناں وچ ہے رب نے مینوں سارا چانن کرا دیتا، سارا پڑھا دیتا، علم عطا فرما دیتا۔ ترمذی شریف ہے، اللہ اکبر۔ اچھا اے حدیث مختلف ترک امام ترمذی نے اتنے نقل کیتے نے، ایک ترک دے اندر حدیث دے اے الفاظ نے تے دوسری چکی نے، اللہ اکبر۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا فوضع یدہ بین کتفی حتی وجدت بردہا بین صدیی فعلمت ما بین المشرق والمغرب۔ فرمایا اللہ تعالیٰ نے میں مصطفیٰ کریم علیہ السلام نو فیض عطا فرمایا تے اللہ دے فیض دین دی وجہ نال مشرق تو لے کے مغرب تک میں مصطفیٰ نے ہر شے نو جان لیا۔ ما بین المشرقی والمغرب، مشرق مغرب تے جڑا شے بھی ہے فرمایا مینوں پتہ لگ گیا۔ اچھا تسی مشرق تے مغرب دے وچکار ہو کہ باہر ہو؟ بس گل مکان لگے ہونے سوال ہے، نعرہ تکبیر، بس اے حدیث دے ترک پڑھ دیں۔ نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری۔ ایک حدیث وچ نبی پاک نے فرمایا اللہ نے مینوں فیض دیتا، جو کچھ آسماناں وچ جو کچھ زمیناں وچ مینوں پتہ لگ گیا۔ ایک حدیث وچ فرمایا اللہ نے مینوں فیض بخشیا، ہم مشرق تے مغرب دے درمیان جو کچھ بھی ہے وہ سارا کچھ مینوں پتہ۔ اسی مشرق مغرب دے وچکار ہے نا، باہر تو نہیں، پھر سونا تینوں مینوں جان دے گی نہیں، بولو پھر سبحان اللہ۔ اللہ ہن تیسری حدیث دے الفاظ
नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया फ़रअयतुहु, मैं वेख्या, वदअ कफ़्फ़हु बैना कतिफ़ैया हत्ता वजदतु बरदा अनामिलिही बैना सदयैया। अल्लाह ने अपना कुदरत वाला हाथ इत्थे रखा, पोरियां दी ठंड सीने पै गई। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया फ़तजल्ला ले कुल्लु शै, फरमाया कायनात दी हर शय मैं मुस्तफ़ा ते रोशन होगी। वारफ़्तो, ते मैं हर शय नू पहचान भी लिया। आए हाय मैं फिर लगी भी ना सरकार ते कली कली शय की होगी रोशन, ते फरमाया मैं कली कली शय नू पहचान भी। तुहाडा नाम की भला? तुसी भी शय हो कि नहीं? तो तुहानू सोने ने पहचाना कि नहीं? सोने नू पता सी मुहम्मद कासिम ये मसीते बैठा मेरिया शाना सुन के ठर रहा होएगा। सरकार जान भी गए, सरकार पहचान भी गए, मैं नहीं कहता। अल्लाह ताला दे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, तिरमिज़ी शरीफ दी हदीस पढ़ के सुना रहा, हदीस नंबर 3516 पे पढ़दा। अल्लाह दे महबूब अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया फ़तजल्ला ली कुल्लु शैइन कुल्लु शैइन कुल्लु शैइन, कायनात दी हर शय नू मैं पहचान होगी। मैं मुस्तफ़ा ने हर शय नू जान भी लिया, पहचान भी लिया। अल्लाह दी कसम मेरा ईमान है, नबी करीम अलैहिस्सलाम मैनू वेखदे ने, तुहानू भी वेखदे ने, ते नबी पाक अलैहिस्सलाम मैनू भी जानदे ने, तुहानू भी जानदे ने, मेरे दुखां नू भी सरकार जानदे ने, ते सरकार रब्बे कायनात दी दित्ती पावर नाल तेरे मेरे दुखां नू दूर भी फरमांदे ने। लो जी अल्हम्दुलिल्लाह, नबी दा इलम ते सुभान अल्लाह। अल्लाह ने सोने दे जोड़ियां दे सदके मैनू इन्ना इलम दिता होया अल्हम्दुलिल्लाह। मैं सारी रात सोने दे इलम दे तज़किरे करां ते रात मुक जाए, लेकिन सोने दियां गल्लां ना मुकन। ते सोने दा इलम किन्ना होएगा हैं। लो जी तकरीर दा आ हिस्सा भी ख़त्म। हाले तो मैं वैसे वखाना बहुत कुछ सी, इस किताब च लिखा है नबी पाक दा अदब वड्डे भरा जी ना करो। तो जेडे वड्डे भरा जी ना अदब करते हैं उन्होंने फिर दरूद की धोई नहीं करनी, कदों दरूद दी पाक पढ़ने मुहब्बत नाल। कहते हैं वड्डे भरा जी ना अदब करना नबी पाक दा, आ किताब च लिखा है। बहरहाल अल्लाह मेरे तुहाडे साडे सब दे ईमान दी हिफाजत फरमाए। तकरीर ख़त्म, हुण लास्ट पार्ट शुरू। हुण मैं नहीं बोलना, तुसी सवाल करो, फ़कीर जवाब देगा। सवाल है तो बिस्मिल्लाह, नहीं तो दुरूद सलाम पढ़ने हैं जी। अशरफ अली थानवी ने जड़ा फार्मा लिया जड़ा उन्होंने मानते हैं तो मुरीद है बिनिश के नबी इलाके में भी यानी कि चांद यानी कि घर आ गए इसका जो दो मस्जिद में अटे खुली गल कर रहा है, दो मस्जिद आ गए वहाबी दो बन गए। क्या उन्होंने पीछे नमाज पढ़ना, ईद नमाज पढ़ना, कोई भी नमाज पढ़ना फर्ज या कोई किसी होगी वाजिब या जुमा क्या जायज़ है? इससे मतलब थोड़ा जरा बता दे। पहले दसो मैं तकरीर नबी पाक दे गुलामां दे अगे कर रहा या किसी होर दे गुलाम बैठे ने? दसो नबी पाक दे गुलाम बैठे ने? ठीक हो गया। सोने दे नां दी गैरत रख दिओ। सोने दी इज्जत और गैरत उत्ते कोई कंप्रोमाइज़ करोगे? बोलो दसो यार, नहीं कर देना। हुण ईमानदारी नाल दसो, जिन्हां ने नबी पाक दे इलम शरीफ नूं जानवरां दे बराबर मन्निया, उस मौलवी साहब दे पिछे नमाज जायज़ है? गल मुकान दा तरीका यह आ किताब दा नाम मैं दसिया ना, हिफ्ज़ुल ईमान। तुसी मौलवी साहब को जाके पुछ लो जी हिफ्ज़ुल ईमान आला अशरफ अली थानवी, असां उहदी किताब दे अंदर सुनिया है कि नबी पाक दे इल्मे गैब शरीफ नूं जानवरां पागलां चुपायां दे बराबर आख्या है। वो लिखण वाला मुसलमान सी या काफिर है? जे कवे काफिर है तो मेरा भी उन्होंने सलाम दे दिया जाए तो पिछे नमाज नीत लिया जाए। जे कवे नहीं जी तो वड्डा आशिक़ रसूल तो साडा इमाम सी, उन्हें कहना फिर जा जिथे तेरा इमाम जहन्नम च जा रहा तू भी उत्थे जा।
फिर वो पीछे नीतना बनती है। बोलो भाई आ देखो ना, मैं नहीं कह रहा भी ख़त्म नहीं पढ़ता ता नमाज ना पढ़ो, ख़त्म सारी ज़िंदगी ना पढ़े, नमाज फिर भी जायज़ है। अजान तो पहले दुरूद शरीफ सारी ज़िंदगी ना पढ़े, नमाज वो पीछे पढ़ना फिर भी जायज़ है। बस सोने दे गुस्ताखा नाल ताल्लुक ना हो। जे खुरा पटिए मौलवी साहब दा ते खुरा लगे इधर जाके ਇੱਥੇ ਜਾਵੇ ਖੁਰਾ ਤੇ ਫਿਰ ਚੋਰ ਦਾ ਸਾਥੀ, ਬੋਲੋ ਚੋਰ ਦਾ ਸਾਥੀ, ਜ਼ਾਲਿਮ ਦਾ ਸਾਥੀ ਜ਼ਾਲਿਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਈਮਾਨ ਦਾ ਸੌਦਾ ਹੈ। ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ਮੀਰ ਗਵਾਰਾ ਕਰੇ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਇਲਮ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਤੋਹੀਨ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਲੈ। ਜੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਵਿਖਾਣੇ ਤੂੰ ਕੱਲਿਆਂ ਪੜ੍ਹ ਲੈ ਯਾਰ, ਕੱਲਿਆਂ ਪੜ੍ਹ ਲੈ। ਮਕਤੂਬਾ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਰੱਬਾਨੀ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, ਸ਼ੇਖ ਅਹਿਮਦ ਸਰਹੰਦੀ ਰਹਿਮਤੁल्लाह अलैह ने, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੈਰਤ ਰੱਖੇ ਕਿ ਆ ਫਲਾਣਾ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾ ਇਹ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ, ਇਹ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਸ਼ਾਨ 'ਚ ਗੁਸਤਾਖੀ ਜਾਂ ਬੇਅਦਬੀ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਸਾਥੀ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਹੈ। ਐ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਔਰ ਗੈਰਤ ਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ ਕੇ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਨਮਾਜ਼ ਜਮਾਤ ਨਾਲ ਛੱਡ ਕੇ ਕੱਲਿਆਂ ਪੜੋਗੇ, ਅੱਲਾ ਇਸੇ ਗੈਰਤ ਔਰ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਸਦਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਲਿਆਂ ਨੂੰ ਜਮਾਤ ਦਾ ਸਵਾਬ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦੇਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਫਲ ਨੀਅਤਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦੇ ਨੇ। ਦੇਖਣਾ ਮੈਂ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਥੱਪੜ ਮਾਰਨ ਤੁਸੀਂ ਨਮਾਜ਼ ਛੱਡ ਦਿੰਦੇ ਹੋ, ਇਵੇਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਥੱਪੜ ਮਾਰਨ ਤੁਸੀਂ ਥਾਣੇ ਤੱਕ ਚੱਲ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਆਹ ਦੇ ਬੱਚੇ ਆਹ ਤੇ ਥਾਣੇ ਤੱਕ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। ਤੇ ਜੇ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਘਟਾਵੇ ਤੇ ਸਾਥੀ ਚੋਰਾਂ ਦਾ ਬਣੇ, ਇਹਨਾਂ ਚੋਰਾਂ ਨੂੰ ਆਖੇ ਜੀ ਸਾਡੇ ਇਮਾਮ ਨੇ, ਤੇ ਫਿਰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨਾ ਬਣਦੀ? ਬੋਲੋ ਬਸ ਆਹ ਮਸਲਾ ਜੀ ਆਹਲੇ ਸੁन्नत ਦਾ। तो अगर तुसी गजालिया ज़मान दे मुरीद हो, काज़मी शाह साहब दे, काज़मी शाह साहब दा फतवा है कि इन्हां दे पिछे नमाज नहीं। अगर तुसी मुरीद हो पीर मेर अली शाह साहब दे, ते पीर मेर अली शाह साहब दा फतवा इन्हां दे पिछे नमाज जायज़ कोई नहीं। अगर तुसी मुरीद हो बाबे अत्तार दे, तो फिर उन्हों का फतवा इन्हों के पीछे नमाज जायज़ नहीं। अगर तुसी मानते हो बाबा खादम रज़वी नू, अगर मानते हो जलाली साहब नू, किसी भी सुन्नी आलमे दीन और पीर दे पैरोकार हो तो उन्हों का फतवा अगर तुसी कोट मिठन वाले ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह अगर उन्होंने मनते हो, ख्वाजा गुलाम फरीद नू, ते तोड़ी इतलाह वास्ते दस देवां, नवाबां दे दौर दे अंदर पाकिस्तान बनन तो पहले रियासत बहावलपुर दे अंदर मौलवी खलील अहमद अम्बेठवी देवबंदी दा और मौलाना गुलाम दस्तगीर कसूरी सुन्नी आलमे दीन दा मुनाजरा बहावलपुर रियासत दे नवाब ने कराया ते मुनाजरे दा फैसल बने सन हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद कोट मिठन वाले। ते ख्वाजा साहब ने फैसला लिख के दिता सी या रसूल अल्लाह कहने वाले सच्चे ने, ते आ जेड़ा मुनकर है ना नबी पाक दा गुस्ताख है। क्यों? ओ मौलवी साहब देवबंद चो पढ़ के आए, इत्थे डेरा लाया उन्होंने बहावलपुर, ठीक है, बहावलपुर आके डेरा लाया, इत्थे लोगों को गुमराह कर दे। उन्हें किताब लिखी बराहीने कातिया, बराहीने कातिया दे अंदर मौलवी खलील अहमद अम्बेठवी ने लिखा सी शैतान दा इलम वादे नबी पाक दा इलम घाटे, शैतान कोल गैब दा इलम है, ये कुरान तो साबित है। नबी पाक कोल गैब दा इलम कोई नहीं, नबी पाक दा गैब मनना शिरक है, नबी पाक दा गैब मनने वाला मुशरिक बेईमान काफिर हो जाएगा, शैतान दा गैब मनने वाला बिल्कुल ईमानदार रहेगा। ए गल्लां उन्हें बराहीने कातिया विच लिखियां सन, ए गल्लां सही ने या गलत ने, मुनाजरा इस गल ते सी ते ख्वाजा साहब ने ठोक के हुक्म लगाया भी ये गल्लां लिखण वाला खुद बेईमान है। राजा जिहड़ा नवाब सी बहावलपुर दा तारीख उठा के वेख लो, मुनाजरे दी पूरी दस्तावेज तहरीरी सूरत दे अंदर मौजूद, उस दौर की छपी हुई मौजूद है, उठा कर वेखो। नवाब रियासत बहावलपुर वाले ने खलील अम्बेठवी नू बहावलपुर विचों कढ़ दिता सी, बहावलपुर विचों ए कड्डे होए तुहाडे इलाके दे, बहावलपुर तो साडा इलाका है ना, जेड़े बेईमानां नू ख्वाजा गुलाम फरीद ने कढ़वाया
ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਚੜਾ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ, ਫਿਰ ਖਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਨਾਂ ਨਾ ਲਿਆ ਕਰੋ। ਫਿਰ ਕੋਟ ਮਿੱਠਣ ਵਾਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕੋਟ ਮਿੱਠਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਕੱਢਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਬਈ, ਆਪਣੀਆਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਬਚਾਇਆ ਕਰੋ। ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਮਾਜ਼ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਪੜ੍ਹਨੀ, ਜਿਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਮਰਜ਼ੀ ਪੜ੍ਹ ਲਓ। ਫਿਰ ਇਮਾਮ ਮਰਦ ਲਿਆਉਣ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਲੋੜ ਹੈ? ਘਰ ਬੁੜੀ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਪੜ੍ਹ ਲਓ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਪੜ੍ਹਨੀ ਨਾ। ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜੀ ਨਮਾਜ਼ ਹੀ ਪੜ੍ਹਨੀ ਜਿਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਮਰਜ਼ੀ ਪੜ੍ਹ ਲਓ। ਮੈਂ ਕਿ ਹਾਂ ਕਾਦੀਆਨੀ ਨੂੰ ਖੜਾ ਕਰ ਲੈ। ਨਹੀਂ, ਕਾਦੀਆਨੀ ਤਾਂ ਕਾਫਿਰ ਹੈ। ਕਿਉਂ ਜੀ? ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਮੁਨਕਿਰ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਮੁਨਕਿਰ ਕਾਫਿਰ, ਤੇ ਉਸ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਨੂੰ ਰਾਹ ਦੇਣ ਵਾਲਾ। ਆ ਤਾਜ਼ੀਰ ਉन्नास ਕਾਸਿਮ ਨਾਨੂਤਵੀ ਦੀ ਸਾਫ਼ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਨਬੀ ਆਏ ਤੇ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ। ਇਹ ਰਾਹ ਕੱਢੀ ਕਾਦੀਆਨੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਨੇ। ਤਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੇ ਅੰਦਰ 1974 ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਕਾਦੀਆਨੀਆਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਕੇਸ ਚੱਲਿਆ, ਅੱਜ 7 ਸਤੰਬਰ ਹੈ। 7 ਸਤੰਬਰ ਨੂੰ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਜ਼ੁਲਫਕਾਰ ਅਲੀ ਭੁੱਟੋ ਨੇ ਨੂਰਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ, ਜੀ ਮੈਂ 7 ਸਤੰਬਰ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਰਾਵਾਂਗਾ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਬਾਕਾਇਦਾ ਕਾਦੀਆਨੀਆਂ ਨੂੰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਅਸੈਂਬਲੀ ਵਿੱਚੋਂ ਡਿਕਲੇਅਰ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਕਿ ਕਾਫਿਰ ਨੇ। 7 ਸਤੰਬਰ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਜਦੋਂ ਕਾਦੀਆਨੀਆਂ ਨੂੰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਨੈਸ਼ਨਲ ਅਸੈਂਬਲੀ ਵਿੱਚ ਵੋਟਿੰਗ ਕਰਕੇ ਬਾਕਾਇਦਾ ਕਾਫਿਰ ਡਿਕਲੇਅਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਕਾਦੀਆਨੀ ਆਹ ਕਿਤਾਬ ਲੈ ਕੇ ਖੜੇ ਹੋਏ ਸਨ। ਆਏ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਨਬੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਨਬੀ ਆਵੇ ਤਾਂ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ। ਤੇ ਦਿਓਬੰਦੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਿਰ ਸੁੱਟੇ ਗਏ ਸਨ। ਕੀ ਜਵਾਬ ਦਈਏ? ਸਾਡਾ ਅੱਬਾ ਲਿਖਣ ਵਾਲਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਸਾਡੇ ਨੂਰਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿਮਤੁल्लाह अलैह। ਉਹਨਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਖਾਤੇ 'ਚ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਗਿਆ ਉਸੇ ਖਾਤੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਜਾਓ, ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਬਈ। ਇਹ ਰੋਲੇ ਨੇ ਯਾਰ, ਇਹ ਰੋਲੇ ਨੇ, ਦੀਨ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੇ। ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨਾ ਬਣਦੀ ਨਹੀਂ। ਅਗਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਵਿਖਾਣੇ ਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਨਮਾਜ਼ ਨਾ ਪੜਿਆ ਜਾਏ। ਆ ਦੇਖੋ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਸਿਰ ਤੇ, ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਚੁੱਕ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਕੋਈ ਜ਼ਾਤੀ ਰੋਲਾ ਨਹੀਂ। ਰੋਲਾ ਇਹ ਭਾਈ ਗੁੱਸਾ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਰੂਦੇ ਪਾਕ ਦੀ ਤੋਹੀਨ ਕੀਤੀ ਤੇ ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਰਵਾਂ? ਮੈਂ ਬੇਗੈਰਤ ਹਾਂ? ਫਿਰ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੁੱਤਾ ਚੰਗਾ। ਉਹ ਮਾਲਿਕ ਕੋਲੋਂ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਦਾ ਟੁੱਕਰ ਦਾ ਟੁਕੜਾ ਖਾ ਕੇ, ਰੋਟੀ ਦਾ ਟੁਕੜਾ ਖਾ ਕੇ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਪੂਛਲ ਮਾਰਦਾ ਫਿਰਦਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਮਾਲਿਕ ਹੈ, ਪੈਰ ਚੱਟਦਾ ਫਿਰਦਾ ਮੇਰਾ ਮਾਲਿਕ ਹੈ। ਕੁੱਤਾ ਹੋ ਕੇ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਮਿਲੀ ਰੋਟੀ ਦਾ ਹਯਾ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਸੋਹਣੇ ਤੇ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰੋਟੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਸੋਹਣੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦਾ ਬੇਵਫਾ ਬਣ ਜਾਵਾਂ? ਬਈ ਇਹ ਰੋਲੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਆਪਣੀਆਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਬਚਾਓ, ਆਪਣਾ ਈਮਾਨ ਬਚਾਓ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਚੈਲੰਜ ਕਰਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਕਿ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਚੈਲੰਜ ਕਰ ਸਕੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦਰੂਦ ਪਾਕ ਦੀ ਤੋਹੀਨ ਕੀਤੀ, ਮੈਂ ਕਹਿ ਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਜੇ ਅਗਰ ਸੱਚੇ ਨੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਪਰਚਾ ਕਟਾਉਣ। ਵੈਸੇ ਪੂਰਾ ਟਿਲ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਮਾਰਕੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਡਕਵਾਈਏ ਤੇ ਬੰਦ ਕਰਾਈਏ। ਆਏ ਦਿਨ ਮੇਰੇ ਏਜੰਸੀਆਂ ਨਾਲ ਵਾਹ ਪੈਂਦੇ ਨੇ, ਤੂੰ ਤਕਰੀਰ 'ਚ ਆਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਤੂੰ ਫਲਾਣੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਤੂੰ ਫਲਾਣੀ ਕੀਤੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਕਰ ਲਈ, ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਦੱਸੋ। ਮੈਨੂੰ ਏਜੰਸੀਆਂ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਤੈਨੂੰ ਪੱਕਾ 4 ਸ਼ੈਡਿਊਲ ਲਾ ਕੇ ਡੱਕ ਦਿਆਂਗੇ, ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ, ਉੱਥੇ ਛੱਟਾਂਗੇ ਜਿੱਥੇ ਹਵਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇਗੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੈ, ਗੁਸਤਾਖ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਵਾਂਗਾ ਨਾ, ਸੋਹਣੇ ਦਾ ਵਫਾਦਾਰ ਬਣ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗਾ ਨਾ। ਏਜੰਸੀਆਂ ਵਾਲੇ ਬਾਕਾਇਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬਹਿਸ ਕਰਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਜਿੰਨੇ ਬੋਲਿਆ ਹਰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਕਰਾ ਦੇਣਾ। ਮੈਂ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਦੱਸੋ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਗੁਸਤਾਖੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹ ਜੁਮਲਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਬੋਲਾਂ ਤੈਨੂੰ ਗਵਾਰਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਵਾਸਤੇ ਗਵਾਰਾ ਕਰ ਲਵਾਂ? ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਪੱਟੀ ਪੜਾ ਰਹੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੋ ਕਰਨਾ ਕਰ ਲੋ। ये एक जान क्या है अगर हो करोड़ों, ये एक जान क्या है अगर हो करोड़ों, तेरे नाम पर सबको वारा करूं मैं, तेरे नाम पर सबको वारा करूं मैं। तवज्जो है? लो जी तकरीर ख़त्म। और किसी तो कोई सवाल है? कोई काला ना पवे भाई, सवाल है तो बिस्मिल्लाह में हाजिर हाँ। लो जी यार जिंदा सोहबत बाकी।
وما علیہ الا البلاغ المبین۔ آخر میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ امید ہے آپ سب کو علامہ صدام حسین قادری امینی صاحب کا بیان بہت پسند آیا ہوگا، جو علامہ صاحب نے مدلل جوابات دیے دیوبندی کے اعتراض پر، تو آپ بھی ماشاءاللہ بریلوی عالم کے اس جواب پر مطمئن ہو گئے ہوں گے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو، ہمارا یہ کلپ پسند آیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی لازمی کریں، اور اس میں اچھے اچھے کومنٹس کے ساتھ اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی کریں۔